शफी जान साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। आपका बहुत शुक्रिया। लेकिन बताएं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक बड़ी जमात है, एक अक्सर रसूख पे रखती है, ये पावर शो, रोड शो, रैलियां निकालने में भी पेश दिखाई देती है और मॉब भी इकट्ठा कर लेती है। लेकिन आप ये बताएं कि आबी जारहियत के मामले पर जो सूरत हाल या जो एक ही माइंडसेट हम सिंध में देख रहे हैं, वो हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उस तरह से कोई एक्टिविटी करते हुए दिखाई क्यों नहीं दे रही, इस मामले को उजागर करते हुए नजर क्यों नहीं आ रही? सबसे पहले आपका शुक्रिया। जहां तक इस इशू का बात है तो आपको याद होगा कि जब तहरीक इंसाफ की फेडरल में हुकूमत थी तो इमरान खान साहब ने इस पे काफी दफा बातचीत भी की और काफी दफा कॉन्फ्रेंस से खिताब भी किया। लेकिन मौजूदा जो फेडरल गवर्नमेंट है उनके अज़ाइम हमें कुछ और नजर आ रहे हैं। आपने देखा होगा कि पिछले दिनों मुसद्दिक अब्बासी साहब ने सरीना के होटल के मुकाम पे एक इजलास से खिताब भी किया, लेकिन उसका कोई आउटकम नहीं निकला। तब इस इशू पे चाहिए कि फेडरल गवर्नमेंट जो है वो तमाम की स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड करे, तमाम की स्टेक होल्डर्स को बिठाए, उनके सामने ब्रीफिंग ले, उनकी भी बात सुने। इस तरह नहीं हो सकता कि जिस रविश पे ये हुकूमत चल पड़ी है। बिल्कुल मैं कादिर मंदुखेल साहब की बात से एग्री करता हूं कि इस वक्त सिर्फ सिंध की हुकूमत जो है वो इस पे बात भी कर रही है, वहां पे आपकी मुख्तलिफ कॉन्फ्रेंसेज और मुख्तलिफ रैलीज की सूरत में भी आपको एक चीज नजर आ रही है। लेकिन मौजूदा जो वफाकी हुकूमत है वो इस इशू को रेज करने में फेल हो रही है। मैं एक दफा फिर इस बात का अज़म भी करता हूं कि फेडरल गवर्नमेंट को चाहिए कि वो तमाम की स्टेक होल्डर्स को बुलाए, तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को बिठाए, इन कैमरा सेशन इस बात पे होना चाहिए। ये सिर्फ अकेले सिंध का नहीं, पूरे पाकिस्तान का मसला है। ठीक है, मैं नासिर भट्ट साहब आपकी तरफ आना चाहती हूँ। आपने भी इस मामले पर बात की। दूसरी तरफ अगर हम आए रोज के मामलात देखें तो पेट्रोलियम प्राइसेस की मैं बात करना चाहूंगी। हमने देखा कि वो भी बढ़ गई है और महंगाई भी डबल डिजिट में आ गई है। ऐसे में एक छोटी सी बात आप उस पर जरूर रोशनी डालिएगा कि पंजाब में जो जमीन की फर्द है वो लेने के लिए फीस जो कि 850 रुपए थी उसे भी बढ़ाकर 5000 रुपए कर दी है। यानी अपनी जमीन की मालूमात लेने के ऊपर भी इतने ज्यादा पैसे अब देने होंगे। आखिर ये किस तरफ जा रहे हैं हम? पॉलिसी साजी क्या हम कर नहीं रहे हैं? लोगों से पैसे लेने के लिए कौन कौन से रास्ते और आप लोगों ने मजीद दरियाफ्त करने हैं? सबसे पहले मैं शफी जान साहब की इस बात का जो है जवाब दे दूं। वो महल वज़ीर इत्तलात है, लेकिन उनको पता नहीं है कि कुछ दिन पहले इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और आबी वसाइल के मुतालिक जो हिंदुस्तान के जो सोच है उसके मुतालिक इंटरनेशनली कॉन्फ्रेंस हुई। उसमें जवाब दिया गया कि अब जो पानी का मसला है ना, अब ये जंगें होंगी पानी पे और हिंदुस्तान को बावर कराया गया है कि अगर आपने इस तरह का कुछ सोचा, पानी बंद किया, तो फिर आपको हम ऐसे ही जवाब देंगे जैसे पहले दिया था। तो मुख्तसर बात है, उस पर फेडरल गवर्नमेंट ने, मुसद्दिक मलिक साहब ने, अपने हमारे जो वज़ीर ख़ाज़ा साहबदार साहब, उन्होंने पूरे इंटरनेशनली बुला के ना एक फॉरेनर की सारी मीटिंग वो इस्लामाबाद में भी हुई। तो ये चीज इनको शायद पता नहीं है, इनकी आंखें बंद है इस पे। अब दूसरी बात आप सुन लें कि आपने कहा कि वो जो आपने फर्ज वाली बात की, ग्रीन वाली, वो खत्म कर दिया पंजाब ने। देखो हम यही कर रहे हैं कि वो जितनी शफाफियत हो हर काम में वो होनी चाहिए। इस बात पे कि ये पुराना एक तरीका कार चल रहा है, फर्ज लेना है, कोई इसको ये तंग कर रहा है। अभी रजिस्ट्रियों का मसला, वो ये जो लोग आके इस तरह की कहते हैं ना कि गैर जरूरी तरीके से कोई फर्ज उसको दे रहा है, कोई ये ले रहा है, तो उसके लिए वो ग्रीन उन्होंने पेपर का इंतजाम किया था, लेकिन जो समझा कि वो बेहतर नहीं, उसको खत्म कर दिया। अब मंडे से फिर रजिस्ट्रियां होंगी, लेकिन उसमें शफाफियत होनी चाहिए। दूसरी एक और बात है कि हर मसाइल का हल, आपने एक बात कही थी कि पीपल्स पार्टी अगर सिंध में एहतजाज कर रही है, सब जमातों को वहां करना चाहिए, पंजाब में भी है। यूनानिमसली पूरी कौम इस बात पे इकट्ठी है। एक है कि पानी अगर हिंदुस्तान ने इसमें कोई इस तरह की हरकत की तो मेरा ख्याल है आपने ये देख लिया था कि पहले जवाब दे दिया गया हिंदुस्तान को। अगर आप ऐसी हरकत करोगे, सोचोगे, तो उसका यूनानिमसली यही जवाब है कि फिर आप अगर पानी रोकोगे तो हम जिस जगह आप पानी रोकोगे हम उसको भी कहते हैं ना कि उसी तरीके से उड़ा के रख देंगे जैसे पहले हुआ। तो मुझे यकीन है कि हिंदुस्तान शायद इस हरकत से बाज आए, वो ये हरकत करेगा नहीं। लेकिन इस किस्म की जो हरकतें हैं वो की जा रही है भारत की जानिब से, वो अपनी इस जो उसका स्टांस था, जो उसका टेक था, उसके ऊपर हमें उसी तरह से दिखाई देता है। मगर जो कौमी सतह पर हम जमातों में इसमें तफरीक देख रहे हैं, वो किस तरह से हल होगी, उसका जवाब कादिर मंदुखेल साहब अगर आप देना मुनासिब समझें तो।
میں بتاتا ہوں، 1 منٹ آپ مجھے دے دیں. شفیق جان صاحب کی بات سے میں متفق ہوں کہ وفاقی حکومت چونکہ ڈرائیونگ سیٹ پہ یہ بیٹھی ہوئی ہے تو ان کو چاہیے کہ تمام اسٹیک ہولڈر، تمام پارٹیوں کو یا صوبائی وزرائے اعلیٰ کو اجلاس بلا کے اور اس حوالے سے جو ہے نا وہ ایک سخت موقف کو اختیار کرنے چاہیے. صرف سخت موقف 5 اسٹار ہوٹل میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے نہیں ہوتا ہے، باقاعدہ وقت بنا کے مختلف ممالک میں جو دوست ممالک ہیں وہاں بھیجنا چاہیے اور بتانا چاہیے. آج تک تو ہمارے امریکہ کے ساتھ بھی اچھے تعلقات ہیں، روس اور چائنا کے ساتھ تو پہلے اچھے تھے. تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ ہمیں ہمارے سب سے قریبی دوست چین ہے، جہاں پانی وہیں سے آتا ہے، ہندوستان سے ہوتے ہوئے پاکستان آتا ہے، تو اس کو اعتماد ملے گی اور ان کی طرف سے بھی پریشر بڑھانا چاہیے. مصدق ملک ایک سینیٹر ہے اور وہ جا کے پریس کانفرنس کر کے اور پھر وہ معاملہ ختم ہو گیا، ایسا وہ ہوتا نہیں ہے. یہ میں کہتا ہوں غیر ضروری چیزیں ہیں اور نہ اس کے اوپر بھارت کے اوپر کوئی اثر پڑے گا. اور بھارت کی جو ہائی کمشنر ہے اس کو بلانا چاہیے وزارت خارجہ میں، جس ہمیشہ دہشت کے حوالے سے افغانستان یا بھارت کے بلاتے. اور پھر اس کے علاوہ میں یہ کہوں گا کہ وقوف بنا کے جس میں اپوزیشن کو بھی لینا چاہیے آن بورڈ، اور وہ مختلف ممالک کی چائنا اور روس سمیت امریکہ وہاں بھیجنا چاہیے اور انٹرنیشنل سطح پہ بھارت کے اوپر پریشر ڈالنا چاہیے تاکہ جنگ کی نوبت ہی نہ آئے. جنگ تو آخری راستہ ہے، آخری علاج، اس کے علاوہ کوئی بھی ہے، لیکن جنگ سے پہلے بھی تو اقدامات کیے جا سکتے ہیں. وہ حکومت پہ خاموش ہے ایک پریس کانفرنس کے علاوہ. اور یہی صورتحال ہم نے اسٹریٹ آف ہرمز کے معاملے پہ دیکھی ہے کہ دنیا ورلڈ وار 3 کے قریب پہنچ گئی تھی، جہاں ایران کی طرف سے اسٹریٹ آف ہرمز کو جب بند کر دیا گیا اور ابھی بھی صورتحال خراب ہو گئی ہے، جو پیکٹ تھا وہ بھی ڈیزالو ہو گیا ہے. اب ایسے میں یہ دیکھیں کہ اپوزیشن کو اور حکومت کو مل کر اس آبی جارحیت کے معاملے کو اٹھانا ہے. آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں قادر مندوخیل صاحب کہ دنیا میں وفود کی سطح پر بھیجا جانا چاہیے پاکستان سے لوگوں کو کہ وہ وہاں جائیں اور جو پاکستان کے ساتھ ہو رہا ہے آبی جارحیت اس پر بات کریں. اگر ہم نیشنل سیکیورٹی کو، ٹیررزم کو ایک انٹرنیشنل ایشو سمجھتے ہوئے ڈسکس کر رہے ہیں تو پھر ہم اس معاملے پر اس طرح سے کام کیوں نہیں کر رہے؟ پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے لاہور کا اعلان کیا گیا ہے، جبکہ پاکستان تحریک انصاف کی احتجاجی پالیسی پر بھی بات کرنی ہے. پنجاب جو کہ نون لیگ کا گڑھ سمجھا جاتا ہے، وہاں پر 25 تاریخ کو پاکستان پیپلز پارٹی جلسہ کرنے جا رہی ہے. اور اگر پاکستان پیپلز پارٹی یہاں جلسہ کرتی ہے تو پھر کیا اس کو نون لیگ ایک کھلا چیلنج تصور کرے گی؟ کیا یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے واضح اعلان ہے ایک چیلنج کا؟ لاہور میں جو بڑا جلسہ ہونے جا رہا ہے اس کی پوزیشن کیا ہے؟ بلاول بھٹو صاحب 25 تاریخ کو لاہور میں جلسہ کر رہے ہیں، مرکز میں جو ہے وہ نون لیگ، وہ اتحادی ہے، لیکن یہ جو چیزیں ہیں آپس میں کانٹراڈکٹ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. کیا کوئی کلیش ہے دونوں جماعتوں کے درمیان؟ جبکہ وفاق میں تو اتحاد نظر آتا ہے. اس پر میں قادر مندوخیل صاحب کی رائے لینا چاہوں گی. سر کیا کہتے ہیں آپ؟ دیکھیے پہلے تو آپ اپنے الفاظ درست کر دیں، کوئی نون لیگ کا گڑھ وڑ نہیں، یہ سارا 547 کی حکومت ہے. پہلے یہ ذہن سے نکال دے. یہ جو آپ کو انٹرو میں آپ نے کہا نا گڑھ وڑ کوئی نہیں ہے. اور پیپلز پارٹی ایک وفاقی پارٹی ہے اور الحمدللہ گلگت بلتستان میں لاکھ دھاندلی کے باوجود، لاکھ CCD کے قاتلوں کو آپ بھیج کے پریشر ڈالنے کے باوجود، لاکھ وہاں پہ شہباز راجہ ایک پٹواری کو کمشنر بنا